अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ जुनूनियत बाय अरीश शाह पार्ट 6। वो बाहर की तरफ जा रहा था जब हरम को बैठे देखता देखता अगर वो आज सुबह क्लास की लड़कियों की सोच के बारे में ना जानता लेकिन उसके पास ज़रूर जाता। लेकिन नहीं, वो अपनी वजह से एक मासूम लड़की के किरदार पर दाग नहीं लगने दे सकता था। वो वहीं से आगे की तरफ बढ़ गया था। आज समरी उसने बहुत अच्छे तरीके से समझाई थी। उसका अंदाज़ बहुत अच्छा लगा था। उसने एक चीज़ नोट की थी, उसकी नकल करती थी। जैसे मेन पॉइंट समझाते हुए उसने बिल्कुल उसी के अंदाज में मार्कर को बंद किया था और फिर मार्कर को उल्टा करके उसके अंदाज में बोर्ड पर एक एक लफ्ज़ पर गौर करती। उसके अंदाज में ही लड़कियों से पूछ रही थी कि क्या नहीं समझ आया, कहीं कोई मुश्किल, कहीं कोई सवाल। वो उसे बहुत गौर से देखती थी, समझती थी, और यही तो चीज़ें थी जो ये शाम को बहुत ज़्यादा पसंद थी। अगर वो उसके लिए दीवाना था तो वो भी तो उसे नोट करती थी। अपना काम ख़त्म करने के बाद वो कितनी ही ज़ोर से उसे देख रही थी। यकीनन चाहती थी कि वो उसकी तारीफ़ करे, लेकिन वो नज़रअंदाज करता नाज़मीन को उठा चुका था, जिस पर वो मायूस हो गई थी। लेकिन उसकी मायूसी को भी उसने नज़रअंदाज कर दिया था। उसके सुबह वाले चेहरे को याद करता वो मुस्कुरा दिया जब उसका फ़ोन बजने लगा, और अपने मोबाइल पर आने वाले नंबर को देखकर वो तेज़ी से एक साइड हुआ था। ये वो नंबर था जिसका इंतज़ार बहुत दिनों से वो कर रहा था। आज आखिरकार उसे उस नंबर से फ़ोन आ ही गया था। हाँ राशिद, बोलो, क्या तुम्हें कुछ पता चला? वो बहुत बेकरारी से पूछ रहा था। ये बात शायद दूसरी तरफ मौजूद आदमी ने भी महसूस कर ली थी। वो जल्दी जल्दी उसे सारी इन्फॉर्मेशन देने लगा। क्या नाम बताया, एक बार फिर से बताना, उसने उस आदमी की बात सुनते हुए कहा। खुदाश काज़मी। ये नाम तो कहीं सुना लग रहा है। हाँ, उसने पहले ये नाम सुना था, लेकिन कहाँ, फिलहाल उसके जहन में नहीं आ रहा था। खैर, जो भी था उसके लिए इतना ही काफ़ी था कि उसे काफ़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी थी। ठीक है, मैं दोबारा फ़ोन करूँगा। फ़ोन बंद करते हुए वो कॉलेज गेट से बाहर निकला था, जहाँ हरम अपनी गाड़ी में बैठ रही थी। एक लम्हे के लिए उसके जहन में ये नाम खुदाश काज़मी दोबारा आया। वो फिर इतने सालों से बंधी गिरह खुद ब खुद खुलने लगी। दूसरी तरफ वो वापस आया तो मारिया नामी लड़की भी उसके साथ थी, उसके बाजू को अपने घेरे में लिए हुए। वो उसके बिल्कुल साथ लगी थी। वो काफ़ी गौर से दोनों को देख रहे थे। क्या बात है ज़की, तुम्हारी गर्लफ्रेंड ने तो एक ही दिन में बंदा ही बदल लिया, और ये देखने में तो काफ़ी शरीफ किस्म का बंदा लग रहा है। अब देखो, एक ही दिन में उसने लड़की पटा ली। वो तो मुझे पहले से ही पता था, इसीलिए तो मैंने सीधा उसी को ही चैलेंज किया। लेकिन आजकल ये के लोगों का कोई भरोसा नहीं, कितने होशियार लड़के हैं आज के। वो उन दोनों पर तफसीली तबसरा करते हुए उसे कह रही थी, जो ना जाने कब से नम आँखों से उस लड़की को देख रहा था। तुम्हें दुख हो रहा है उन दोनों को एक साथ देखते हुए? वो उससे पूछने लगी। जवाब में ज़की कुछ नहीं बोला था, बस चेहरा फेर गया। मैं भी कितने बेवकूफ़ाना सवाल पूछती हूँ ना। जाहिर सी बात है तुम्हें बुरा लग रहा होगा, लेकिन एक बात सोचो, अगर ये लड़की एक ही दिन में किसी और की हो सकती है तो तुम्हारे लिए कितनी अच्छी थी। अच्छा ही हुआ वक्त रहते तुमने उससे अपनी जान छुड़ा चुके हो। ऐसे लोगों के लिए आंसू नहीं बहाते, दफ़ा करो, भूल जाओ। अब जब ये लड़का उसे डीच तब करेगा ना तब उसे एहसास होगा कि उसने तुम्हारा दिल दुखाकर कितनी बड़ी गलती की है। तुम्हें लगता है वो लड़का उसे छोड़ेगा? मुझे तो नहीं लगता। इतनी खूबसूरत लड़की का साथ कौन छोड़ना चाहेगा। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि ये लड़का अब तक इस लड़की के प्यार में पागल हो चुका होगा। मुझे तो नहीं लगता ये हूर परी सिर्फ तुम्हें ही हूर परी लगती है। मुझे यकीन है कि ये लड़का उससे नहीं पटने वाला। यार, इतनी भी खूबसूरत नहीं है, उसने शायद लड़कियों की निगाहों से देखकर कहा था। ज़की की आवाज़ जिसने मुड़कर उसे देखा, जिस पर उसने उसे गुस्से से भरपूर निगाहों से उसे देखा था, फिर जैसे जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोली, हाँ तो होगी अपने घर में। मैं क्या अब उसकी नज़र उतारने बैठ जाऊँ? और तुम्हें क्यों इतनी खूबसूरत लग रही है? मत भूलो उसने तुम्हें धोखा दिया है, और हम उससे बदला लेने वाले हैं। वो लड़का हर कीमत पर उसे छोड़ेगा। बस बात ख़त्म। अभी वो कुछ बोल रहा था कि चाचा भी उनके पास ही आकर बैठ गए। ये लड़का ज़की उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आया था। बेचारे के साथ बहुत बुरा हुआ था। लड़की ने उसे धोखा दिया था, और उसके प्यारे से दिलों वाली मालकिन ने उस लड़के को अपना दोस्त बना लिया था। रिदम की दोस्त बहुत कम थी, इसलिए चाचा ने भी उनकी दोस्ती पर किसी तरह का कोई एतराज़ नहीं किया था। दूसरी तरफ शादी है तो जाना तो पड़ेगा ही।
ना अब बेटा नहीं रहा उसका, मतलब ये तो नहीं कि हम भी उससे जुड़े ताल्लुकात को ख़त्म कर दें। उसकी शादी में कितने धूमधाम से आए थे उसके दोस्त, कितनी रौनक आई थी। अब सिर्फ बाकर की दोस्ती नहीं थी, तानिया की दोस्ती है उस घर में। शाह साहब और भाई साहब, आप अपने किसी बिजनेस टूर के लिए इस्लामाबाद जा रहे हैं, तो आपकी भी तबीयत ऐसी नहीं है कि आपको शादी पर भेजा जा सके। तो ऐसे में मैंने और तानिया ने तैयारी बांध ली। बेटा तो हमारा था ना, उससे जुड़े ताल्लुक भी हमने ही निभाने हैं। आलिया चाची बड़े ही दुखी दिल से कह रही थी। उनकी बातें अम्मी को भी दुखी कर रही थी। आलिया जैसी अल्लाह की मर्जी थी वैसा ही हुआ। हौसला रखो, अब तुम्हारे इस तरह उदास होने से तुम्हारा बेटा लौट कर तो नहीं आएगा। और ये तो बाकिर का काफ़ी अच्छा दोस्त था, तुम्हें उसकी शादी पर ज़रूर जाना चाहिए। मुझे भी खुशी हुई कि तुम भी घर से निकल रही हो, अच्छा है, थोड़ी घूम फिर आओ, तुम्हारा भी दिल हल्का होगा, थोड़ा माहौल बदलो। और फिर सिर्फ 5 दिन की तो बात है, अम्मी उन्हें समझाते हुए बोल रही थी। सोच रही हूँ जाहिदा को साथ ले जाती हूँ, 1000 तरह के काम होते हैं, शादी वाला घर है, आखिर ये हाथ बटाएगी, मेरी तो उम्र है नहीं काम करने वाली, और तानिया को ये सब कुछ आता ही नहीं। मेरा तो इरादा भी नहीं था जवान जहान बेटी को अपने साथ लेकर जाने का। फिर सोचा कितना वक्त हो गया है, वो भी घर से बाहर नहीं निकली, भाई के दुख में ही बैठी रहती है। अच्छा है वो भी थोड़ा बाहर निकलेगी, माहौल बदलेगा तो थोड़ी बेहतरी महसूस करेगी। हाँ हाँ, बहुत अच्छा फैसला किया तुमने आलिया, तानिया को भी साथ ले जाओ, अच्छा है वो भी घूम फिर आएगी। और बच्चियां शादी को काफ़ी इंजॉय करती है, अच्छा ही है वो भी थोड़ी बाहर निकलेगी। उनकी उदासी को दूर करने की भरपूर कोशिश कर रही थी, लेकिन शायद ही आलिया बेगम अपनी उदासी को ख़त्म करना चाहती थी, इसलिए बार बार अपने बेटे का जिक्र किए जा रही थी। जो चीज़ उन्हें बुरी लग रही थी वो ये थी कि आलिया आजकल बार बार जन्नत के सामने बेवा औरतें के बारे में बातें बातें बताती थी। जन्नत 2-3 बार अपने गुस्से कंट्रोल करते हुए उनसे कह चुकी थी कि वो बेवा नहीं है, बल्कि उनका बेटा पहले ही उसे तलाक दे चुका था, और जन्नत के गुस्से पर बात को टाल देती थी, लेकिन उन्हें इनका अंदाज़ा बहुत बुरा लगता था। अच्छा ही था कि वो 5 दिनों के लिए जा रही थी, तो यकीनन पूरे घर में एक पुरसुकून माहौल बनने वाला था, जो न सिर्फ जन्नत के लिए बल्कि अमाया के लिए भी बहुत अच्छा था। वो आईने के सामने खड़ी थी। उसने आज नीले रंग का खूबसूरत जोड़ा पहन रखा था, क्योंकि जन्नत ने उसे कहा था कि थोड़ी देर में जरियाम उसे लेने आएगा, तो वो तैयार हो जाए। वो दोनों डिनर पर जाने वाले हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी खुश थी। वो उसके साथ दूसरी बार बाहर जाने वाली थी, और जब से वो जरियाम को समझने लगी थी, उससे बातें करने लगी थी, उसे उसके साथ वक्त गुजारना बहुत अच्छा लगता था। वो जो सोचती थी सब गलत साबित हुआ था। वो बहुत अच्छा शख्स था, वो सब की तरह था। वो नहीं जानती थी कि वो उसे पसंद करता है, वो उससे मोहब्बत करता है या नहीं, लेकिन वो उसके जज्बात की कदर रखता था, उसके साथ जुड़े रिश्तों को दिल से निभा रहा था, और उसके लिए इतना ही काफ़ी था। वो इन दोनों के रिश्ते की इज्जत करता। उनका रिश्ता निकाह का था, वनी का नहीं। और अब तो चाची और तानिया के जाने के बाद एक सुकून सा हो गया था। अब कोई उसे कुछ नहीं कहता था। दादा जान ज़्यादातर कमरे में रहते या फिर शाम को बाहर निकल जाते, उसका सामना कम ही होता था। दादी किसी को कुछ नहीं कहती थी, वो हर वक्त अपनी इबादत में ही मसरूफ़ रहती, और शाम को जब जरियाम आता उस पर कुछ न कुछ पढ़कर फूंकती रहती। अम्मी तो सारा सारा दिन हानि के साथ गुजार देती। वो तो नानी नवासी एक दूसरे के लिए काफ़ी थी। उनकी टीम में और किसी की जगह नहीं सिवाय हानि के मामू के। और जन्नत, वो तो बस उसे शौहर के दिल में जाने वाले रास्तों की मुसाफिर बनाती रहती थी। वो कुछ ही दिनों में जरियाम की पसंद नापसंद के बारे में सब कुछ जान चुकी थी। दरवाजे के खुलने की आवाज़ पर उसने मुड़कर देखा तो वो उसी को देख रहा था, अपनी शर्ट उतार कर बेड पर फेंकते हुए कदम 2 कदम आगे आने लगा। वो उसके नज़दीक आते हुए उसकी कमर में अपना बाजू हमायल करता उसे अपने करीब खींच चुका था। वो उसके चौड़े शानों का हिस्सा बनती उसके करीब खड़ी गहरी गहरी सांस ले रही थी। मैंने तैयार होने को कहा था कि कयामत ढाने के लिए किसने कहा था? उसके कान में सरगोशी करता उसकी थोड़ी उंगलियों में थाम कर अपने सामने कर चुका था। तुम हाइट थोड़ी ऊंची कर लो यार, वो उसके लबों पर झुकते हुए बोला, और बिना उसे कुछ भी कहने का मौका दिए उसके लबों की खुशबू खुद में उतारता खुद को सैराब करने लगा। सांसों की रुकावट का दौरानिया अब बढ़ने लगा था। अमाया को सांस लेने में मुश्किल होने लगी, तो वो उसके सीने पर हाथ रखती उसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी, लेकिन वो टस से मस भी ना हुआ, बल्कि उसकी कमर के गिर्द अपना हिसार मजबूत करता हुआ उसे मजीद अपने करीब खींच गया।
वो कतरा कतरा उसकी सांसों को पी रहा था। न जाने क्या था आज उसमें कि वो उसकी तशनगी ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो जितना उसे करीब कर रहा था उसकी तलब उतनी ही बढ़ती चली जा रही थी। फिर आखिर उसे उसके नाजुक गदास लबों और उसके सांसों की डोर पर रहम आ ही गया। वो पीछे हटा तो अमाया उसके सीने पर सर रख के गहरे गहरे सांस लेने लगी। वो कितनी ही देर मुस्कुराकर उसे खुद से लगाए खड़ा रहा। रात को तैयार रहना, आज तुम्हारी खैर नहीं। वही उसके कान में सरगोशी करता उसे खुद से अलग करते हुए कपड़े निकालकर फ्रेश होने चला गया, जबकि वो कितनी ही देर उसके लम्स को महसूस करती खुद में सिमटी रही। लड़की देखो लड़की, शर्तें मत रखो। तुम्हारी हर बात मानी गई है, तुम्हें हर वो चीज़ दी गई है जिसकी तुमने ख्वाहिश की। अब तुम अपने माँ बाप को सिखा रही हो कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं। बाबा तो गुस्सा होने लगे उसकी बात सुनकर। बाबा जान, मैं शादी से इनकार तो नहीं कर रही ना। आप लोग मेरी ज़िंदगी का जो भी फैसला करें मुझे कोई एतराज़ नहीं है। बस मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए। मैं आप लोगों की हर बात मानूंगी। बस मुझे थोड़ा सा वक्त दे दे प्लीज़ बाबा। बस खामोश हो जाओ। तुम्हें जितनी छूट दे दी उतनी ही काफ़ी है। अब फैसला हो चुका है, निकाह होगा और तुम्हारे पेपर्स की फ़ौरन बाद ही रुखसती होगी। तुम पढ़ना चाहती थी, हमने इस मामले में किसी तरह का कोई एतराज़ नहीं किया, लेकिन अब याद रखना, अगर अब मेरी परवरिश पर सवाल उठा तो तुम्हें गोली मार दूंगा। बहुत हो गया तुम्हारी बदलिहाज और बदतमीज़ी को बर्दाश्त करते करते। अब हम थक चुके हैं। अब और नहीं, जो हम कहते हैं वो करो। जाओ, जाकर निकाह की तैयारी करो। परसों जुमा को तुम्हारा निकाह है। शुक्र करो कि तुम्हें ये पेपर्स देने की इजाज़त दे दी जा रही है, वरना हमारा कोई इरादा नहीं था। अब अगर तुमने मज़ीद किसी भी तरह की कोई ज़िद की तो शायद तुम ये पेपर्स भी ना दे सको। अब आगे तुम्हारी मर्ज़ी, तुम जो करना चाहती हो। वो अपना फैसला सुना चुके थे, जबकि वो इतनी मिन्नतें करने के बावजूद भी खाली हाथ कमरे से बाहर निकल आई थी। कोई उसकी बात सुनने को तैयार न था। परसों निकाह था और हर किसी को उसके निकाह की फिक्र लगी थी। जुमा को उसका निकाह था। किसी का नाम सारी ज़िंदगी के लिए उसके नाम के साथ जुड़ने वाला था। वो कौन था, कैसा था, उसे कुछ भी पता न था और ना ही एतराज़ था। वो बस अपने लिए कुछ करने का सोच रही थी। बाबा से बात करने का कोई फ़ायदा ना हुआ था। बाबा तो उसकी कोई बात सुनने को तैयार ही ना थे। 2 दिन बाद जुम्मा था। बाबा ने उसे दादा जान से बात करने से मना कर दिया था और अम्मा ने उसे यूं नहीं जाने से मना कर दिया था। वो वैसे भी नहीं जाने वाली थी, क्योंकि पीर से उसके पेपर शुरू हो रहे थे और पेपर्स के फ़ौरन बाद शादी की तैयारियां शुरू हो जाती। इस वक्त अपने जहन से हर चीज़ निकाल कर सिर्फ अपनी पढ़ाई का सोच रही थी। जो मौका उसे मिला था वो उसे हाथ से जाने नहीं दे सकती थी। निकाह से कहीं ज़्यादा ज़रूरी उसके लिए उसके ख्वाब थे, जो पूरे करने का मौका उसे मिलने वाला था या नहीं वो नहीं जानती थी, लेकिन वो कोशिश नहीं छोड़ सकती थी। मैंने सुना है कि उस लड़की को तुमने पटा लिया। मतलब सुना क्या, मैंने अपनी आंखों से देखा भी है। तुम नहीं देखा भी है नहीं, तुम तो इतने शराफत के ड्रामे कर रहे थे। लड़कियों से एलर्जी है और पता नहीं क्या क्या, और यहाँ तुमने तो पूरी की पूरी लड़की पटा ली। मैं तो तुम्हें इस सदी का सबसे शरीफ इंसान समझ रही थी, लेकिन तुम तो मेरी आंखों में अपना मकाम खो चुके हो। वो उसके दाएं बाएं घूमती बिल्कुल ऐसा अंदाज अपनाए हुए थी जैसे वो कोई चोरी करते हुए पकड़ा गया हो। फजूल बातें करना बंद करो। तुमने मुझे चैलेंज दिया था और मैंने वो चैलेंज पूरा कर लिया। अब तो तुम्हें मेरे टाइगर को सर कहकर बुलाना होगा। चलो आ जाओ। वो उससे कहता हुआ अपने कुत्ते की तरफ इशारा करने लगा। ऐसी तो कोई शर्त नहीं लगी थी और ना ही मैं तुम्हारी किसी फजूल बात को मानने वाली हूँ। मेरा तुमसे और तुम्हारे कुत्ते से कोई लेना देना नहीं है और ना ही मैं उसे इज्जत दूंगी। अगर तुम उसे इज्जत नहीं दोगी तो मैं उस लड़की को बता दूंगा कि ये सब कुछ मैंने तुम्हारे कहने पर किया। उसे धमकी दी थी। उसे अंदाजा ना था उसका तीर सीधा निशाने पर लगेगा, लेकिन ऐसा ही हुआ था, क्योंकि अगर उस लड़की को पता चल जाता कि ये सब कुछ शर्त पे हुआ है तो यकीनन लड़की ज़की को उसके दोस्तों के सामने मज़ीद शर्मिंदा करती। हाँ, मैं वही कह रही थी ना कि मैं टाइगर सर को अब इज्जत से सर कहकर पुकारा करूंगी। लेकिन अगर सब ऐसा ही हुआ जैसे मैं चाहती हूँ तो आगे पीछे कुछ नहीं। जो तुमने कहा कि मैंने कर दिया, चैलेंज पूरा हो चुका है। अब बात ख़त्म। अब मैं मज़ीद इस किस्से को घसीटना नहीं चाहता। ना ही वो लड़की मेरे बस की है। उसकी डिमांड ही ख़त्म नहीं होती। कभी ये चीज़ चाहिए, कभी वो चीज़ चाहिए। मैं अपने बाप दादा की दौलत उस मेकअप की दुकान पर खर्चने से रहा। मैं अब उस पर अपनी एक फूटी कौड़ी भी नहीं लगा सकता। अगर तुम चाहती हो कि मैं मज़ीद उसके साथ अपना वक्त बर्बाद करूँ तो उसके लिए पैसे तुम्हें भरने होंगे। वो जैसे शर्त रख रहा था। मेरा दिमाग ख़राब है जो मैं उसके लिए पैसे भरूंगी। इतने पैसे हैं तुम्हारे पास, इतनी बड़ी गाड़ी है, इतनी महंगी घड़ी पहन रखी है और कपड़े देखो कैसे ब्रांडेड पहन रखे हैं। ये एक लड़की से पैसे मांगते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती?
نہیں، میرا مطلب ہے کہ کیا میری شکل دیکھ کر تمہیں لگتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں؟ نہیں نا، میں تو بہت معصوم مسکین سی لڑکی ہوں، میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ ہاں، تم اتنی معصوم اور مسکین ہو کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن شرط لگانے کے لیے دماغ ہے۔ مزید میرا وقت برباد مت کرو، بتاؤ آگے کیا کرنا ہے؟ وہ مزید شاید اس کے اوور ایکٹنگ نہیں دیکھ سکتا تھا، اسی لیے اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا، جس پر فوراً سے اس سے آگے کا پلان بتانے لگی تھی، جسے وہ جیسے جیسے سنتا جا رہا تھا اس کے چہرے کا رنگ ویسے ویسے بدلتا جا رہا تھا۔ تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں تمہاری یہ فضول بات مانوں گا؟ وہ اسے گھورتے ہوئے بولا، مت مانو بات، مجھے کیا، میں بھی تمہارے ٹائیگر کو سر کہہ کر نہیں بلاؤں گی، پھر دیکھ لینا۔ اس نے اپنی طرف سے دھمکی دی تھی، لیکن اس کا دھمکی دیتا انداز اسے اتنا اچھا لگا تھا کہ وہ بے اختیار مسکرا دیا۔ اپنے ٹائیگر کو تم سے عزت دلوا کے رہوں گا، اس کے لیے اب مجھے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ سنو، اب نکلو، تمہارے انکل نے دیکھ لیا تو تمہارے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ اسے اشارے سے جانے کا کہہ رہا تھا تو ردھم نے فوراً وہاں سے نکلنے لگی، لیکن یہ ضرور سوچا تھا کہ اسے کیسے پتہ چلا کہ وہ چاچا کو نہیں بتانا چاہتی اس کے بارے میں کچھ بھی۔ دوسری طرف صبح سے ہی نکاح کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی، ہر طرف شور ہنگامہ مچا ہوا تھا اور بنا کچھ بولے ان سب کی تیاری دیکھ رہی تھی۔ سامیہ بھی صبح صبح ہی واپس آ چکی تھی، ابھی تھوڑی دیر پہلے پارلر والی اس سے دونوں ہاتھوں پر مہندی لگا کر گئی تھی۔ فیشل کے بعد اور بھی بہت کچھ کرنا چاہتی تھی، لیکن سامیہ نے کہہ دیا کہ کل نکاح ہے، آج نہیں، جبکہ اب دیدم بیٹھی اس کی خدمت سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ منتیں تو حرم نے بھی کی تھی کہ اسے بھی صرف مہندی نہیں لگوانی بلکہ اپنا فیشل کروانا ہے اور بالوں کی کٹنگ بھی کروانی ہے، لیکن سب نے کہہ دیا کہ تم بچی ہو، تم کچھ نہیں کروا سکتی، اور خود بیٹھی اس کے سامنے دلہنوں کی طرح اپنی تیاریوں میں مگن تھی۔ حرم کا تو دل ایسا خراب ہوا کہ وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی گئی تھی۔ دیشم کے نکاح کا جوڑا آ چکا تھا، یہ سب کچھ بہت جلدی جلدی ہو رہا تھا۔ دادا جان چاہتے تھے کہ نکاح جمعہ کے دن ہو، اسی لیے یہ ساری تیاریاں اتنی جلد بازی میں کی گئی تھی۔ کیا بات ہے دیشم، تم تو بہت خوش قسمت ہو یار، نکاح تمہارا تو ہم سے بھی پہلے ہونے والا ہے، اور وہ بھی اتنے شاندار بندے کے ساتھ۔ ویسے ماننا پڑے گا، بڑا لمبا ہاتھ مارا ہے تم نے، ہمیں تو کانوں کان خبر بھی نہیں ہونے دی۔ سامیہ بھی بول ہی رہی تھی کہ حرم کمرے میں آ گئی، سب کی اپنی ہی تیاری چل رہی تھی، جبکہ حرم اپنی ہی مستی میں مگن تھی۔ اس کو صرف اپنی چیزوں سے مطلب تھا، ایک ایک کر کے تقریباً ساری چیزیں لے کر وہ اپنی تیاری کروا چکی تھی، اور جو چیزیں اسے نہیں لا کر دی گئی تھی وہ خداش لے آیا تھا اس کے لیے۔ آخر اس کے اکلوتے بھائی کی شادی تھی، وہ اپنی تیاریاں کیوں نہ کرتی، جبکہ مشل آج شام تک لندن سے واپس آنے والی تھی، لیکن منشا کا آنا ممکن نہ ہو سکا کیونکہ وہ پریگننٹ تھی۔ بولے نا آپ، مجھے دیکھتے ہی خاموش کیوں ہو گئی؟ کیا میں اتنی پیاری لگ رہی ہوں کہ مجھے دیکھتے ہی سب کی بولتی بند ہو گئی؟ حرم جو اچانک سامیہ کو کچھ بولتے بولتے چپ ہوتے دیکھ چکی تھی، اس کے سامنے بیٹھ کر پوچھنے لگی، تمہاری برائی کر رہے تھے، اور برائی منہ پر تھوڑی نہ کی جاتی ہے۔ سامیہ کندھے اچکا کر بولی، آپ سے تو امید بھی یہی ہے، لیکن دیشو آپو ایسا نہیں کر سکتی، اسی لیے تو ان کو چنا ہے آپ کو چھوڑ کر۔ حرم دانت دکھاتے ہوئے بولی تو سامیہ کا رنگ پل میں زرد پڑ گیا تھا، جس کو محسوس کیے بنا حرم دیشم سے باتوں میں مگن ہو گئی تھی۔ دیشو آپو، آپ پر یہ لہنگا بہت پیارا لگے گا۔ وہ اس کے نکاح والے جوڑے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی تو مسکرا دی۔ خوبصورت لوگوں پر خوبصورت چیز اچھی لگتی ہے، وہ آنکھ دبا کر بولی۔ اپنی وجہ سے وہ گھر میں کسی کا موڈ خراب نہیں کر سکتی تھی، اور حرم کتنی خوش تھی اس کے نکاح کو لے کر۔ 3 دن کی چھٹیاں بھی لے لی تھی اس نے اپنے کالج سے۔ ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ اگلے ہفتے حرم کی سالگرہ تھی، اور وہ اپنی سالگرہ سے زیادہ اس بات کو لے کر ٹینشن میں تھی کہ دیشم کی شادی ہے۔ ایسے میں وہ کسی کی بھی ایکسائٹمنٹ کو ختم نہیں کر سکتی تھی، یہ سب لوگ اس سے محبت کرتے تھے، اس سے جڑی خوشیاں ان کے لیے اہمیت رکھتی تھی۔ دوسری طرف وہ کلاس روم میں داخل ہوا تو اس کی پہلی نظر حرم کی خالی سیٹ پر پڑی تھی، اور دوسری نظر اپنی ٹیبل پر پڑی اپلیکیشن پر۔ سر یہ حرم کی اپلیکیشن ہے، اس کے بھائی کی شادی ہے، کچھ دن تک وہ نہیں آ سکے گی، اب اس کی واپسی پیر کو ہوگی۔ میشا تفصیل سے بتا کر بیٹھ گئی تھی، جبکہ وہ ہاں میں سر ہلاتا اپنا لیکچر سٹارٹ کر چکا تھا۔ آج کی کلاس اسے بہت بے رونق لگ رہی تھی، حرم کے بنا شاید ہی اسے اس کلاس میں رہنا اچھا لگ رہا ہو۔ وہ جلدی جلدی اپنا لیکچر ختم کر چکا تھا، لڑکیوں سے لیکچر کے بارے میں تھوڑے سوالات کر کے وہ کلاس ختم کرتا کلاس سے باہر نکل آیا تھا۔ حرم کے بھائی کی شادی تھی، وہ کافی دن تک نہیں آنے والی تھی، اتنے دن وہ اس کے بغیر کیسے رہے گا؟
جمعے کو اس کے بھائی کا نکاح تھا تو ہفتے والے دن اسے آ جانا چاہیے تھا، اور آج جمعرات کی چھٹی تو بیکار میں کر رہی تھی۔ اور پھر بیچ میں سنڈے، وہ تو ویسے بھی اسے ایک دن دیکھے بنا نہیں رہ سکتا تھا۔ اپنے بھائی کی شادی انجوائے کر لو حرم بی بی، کیونکہ اس کے بعد تمہاری ایک نئی زندگی شروع ہونے والی ہے۔ کہنے کو تو اس کا نکاح تھا، لیکن ساری تیاری اسی کو کرنی پڑ رہی تھی، لیکن خوشی میں اسے یہ سب کچھ بہت نارمل لگ رہا تھا۔ وہ سب کچھ بہت خوشی خوشی کر رہا تھا۔ نکاح کی ساری تیاریاں مکمل ہو چکی تھی، حویلی کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا تھا، اور اس کی دلہن، نہ جانے اس کی تیاری مکمل ہوئی ہوگی یا پھر تھوڑی دیر پہلے حرم اس کا موبائل فون لے کر گئی تھی، کیونکہ دیشم کی مہندی بہت خوبصورت تھی اور حرم اس کی مہندی کی تصویریں لینا چاہتی تھی، جس کے لیے وہ اس کا فون لے کر گئی تھی، اور ابھی تک اس کی واپسی نہیں ہوئی تھی۔ وہ خود بھی کافی بے قراری سے اس کے واپس آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ آگے پڑھنا چاہتی تھی، اپنے خواب پورے کرنا چاہتی تھی، وہ بھی تو یہی چاہتا تھا کہ وہ اس کا ایک ایک خواب پورا کرے، اس کے سارے خوابوں کو اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھے۔ اس نے لاء پڑھا تھا، لیکن اپنے خاندان، بزنس اور زمینی کاروبار کی وجہ سے وہ اپنی وکالت کو آگے نہ بڑھا سکا۔ لیکن دیشم اپنے خواب پورے کرنا چاہتی تھی، وہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ اس کا یہ خواب پورا ہو۔ وہ وکالت کی ڈگری حاصل کر کے بھی وکالت نہیں کر سکا، لیکن دیشم کو وہ اس کے خواب پورے کرنے سے نہیں روک سکتا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ شادی کے بعد اس پر پابندیاں عائد ہو جائے گی، گھر سسرال شوہر کی ذمہ داری اس پر ڈال دی جائے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ وہ اسے بتائے گا کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کہ وہ اس کی محبت میں اس کی ایک ایک خواب کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ دادا جان کی بات مان کر وہ خود بھی آج کل بڑی مشکل میں تھا۔ دادا جان نے کہا تھا کہ جب تک تم دونوں کا نکاح نہیں ہو جاتا، تم دیشم سے مخاطب نہیں ہوں گے، اسے بالکل منہ نہیں لگاؤ گے، اور وہ یہ سوچ رہا تھا کہ وہ اس کی آواز سنے بنا، اس سے بات کیے بنا کیسے رہے گا۔ لیکن اب وہ خود اس سے بات کرتی تھی، اسے مخاطب کرتی تھی، اور اس کے لیے ساری چیزیں بہت اہمیت رکھتی تھی، لیکن اب ان کا رشتہ ہی بدلنے والا تھا۔ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کی ہونے جا رہی تھی، اور خداش کاظمی کے لیے اس سے بڑی اور کوئی خوشی نہ تھی۔ شاید تم نے نوٹ کیا ہے، وہ لڑکی ہر وقت ہمیں گھورتی رہتی ہے۔ اس لڑکی کو ہم سے مسئلہ کیا ہے، سمجھ نہیں آتا مجھے اس لڑکی پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ وہ اس کے بازو میں باہیں ڈالے باہر آئی، جب نظر ردم پر پڑی جو ان کو ہی دیکھ رہی تھی۔ بیچاری جیلس ہے، اس کو اتنا کچھ جو دیکھنا پڑ رہا ہے۔ وہ بڑبڑایا، کیا مطلب؟ ماریا اسے دیکھتے ہوئے بولی، مطلب اسے دکھانے کے لیے ہی تو کر رہا ہوں میں یہ سب، تو وہ دیکھے گی ہی نا، وہ پرسکون سا بولا، جبکہ وہ حیرانگی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں تمہاری بات کو۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی، جبکہ وہ دلکشی سے مسکرا دیا۔ اوہو ماریا، تم تو ضرورت سے زیادہ ہی ناسمجھ بننے کا ڈرامہ کر رہی ہو۔ میں نے تو تم سے نہیں پوچھا کہ وہ احسن تمہیں کیوں دیکھتا ہے، یا پھر اس کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے، یا پھر وہ ذکی وہ کیوں ہر وقت تمہیں دیکھتا ہے۔ وہ بات ختم کر رہا تھا۔ ڈارلنگ، تم پوچھ سکتے ہو مجھ سے کچھ بھی، وہ احسن میرا بوائے فرینڈ تھا، لیکن تمہارے لیے میں نے اسے چھوڑ دیا، کیونکہ وہ میرے اسٹینڈرڈ کا نہیں تھا۔ اور وہ ذکی، ہاں وہ میرے پیار میں پاگل تھا، بٹ آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ۔ میں اسے چھوڑ چکی ہوں، اور اب میں صرف تم سے پیار کرتی ہوں، صرف تم ہی میرے بوائے فرینڈ ہو، مغرورانہ انداز میں بولی تھی۔ ویٹ، یہ کیا بکواس کر رہی ہو تم ماریا؟ میں کب سے تمہارا بوائے فرینڈ ہو گیا؟ میں تو صرف اپنا ٹائم پاس کر رہا ہوں۔ میں نے تم سے کب کہا کہ میں تمہیں اپنی گرل فرینڈ بنا رہا ہوں؟ وہ لڑکی ردم میری منگیتر ہے، اور اسے جیلس کرنے کے لیے میں تم سے باتیں کرتا ہوں، تمہارے ساتھ باہر جاتا ہوں، تمہارے ساتھ ٹائم گزارتا ہوں۔ تم میرے لیے صرف میری دوست ہو اور کچھ بھی نہیں۔ میں نے تمہیں اس نگاہ سے کبھی بھی نہیں دیکھا، اور نہ ہی شاید کبھی دیکھوں گا۔ تم میرے اسٹینڈرڈ کی نہیں ہو ماریا۔ تمہارے ساتھ وقت گزارنے کا مطلب وہ نہیں جو تم سمجھی۔ وہ لمحے میں اسے آسمان سے زمین پر لے آیا تھا، جبکہ وہ صرف اسے سن رہی تھی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو شائز؟ تم ہی تو کہہ رہے تھے کہ میرے ساتھ وقت گزارنا تمہارے لیے انمول ہے۔ تم نے مجھے اتنی شاپنگ کروائی، اور وہ گفٹ، وہ سب تو میں اپنے دوستوں کو دیتا ہی رہتا ہوں یار، وہ تو ردھم کا صدقہ تھا۔ اس کا مطلب یہ تھوڑی ہوا کہ میں تم سے ہاں ماریا، تم اتنی بیوقوف لگتی تو نہیں ہو یار۔ نو ماریا، میں صرف اپنی منگیتر کو جیلس کرنے کے لیے کر رہا تھا، میں تم سے پیار نہیں کرتا۔ تم میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ تم سے پیار کیا جائے۔ بوائے فرینڈز تم کپڑوں کی طرح بدلتی ہو، اور میں تم سے۔ اب یہ شکل ٹھیک کرو اپنی ماریا۔ اگر یہاں کسی کو یہ پتا چلا کہ ایک لڑکے نے تمہیں ڈچ کیا ہے، تو لوگ مذاق اڑائیں گے تمہارا۔
ریلیکس ماریا، ہم جو سب کے ساتھ کرتے وہ کبھی کبھی ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، سو ریلیکس۔ خیر، میری منگیتر دیکھ رہی ہے، سو بائے۔ وہ دلکشی سے مسکراتا ایک آنکھ دبا کر اس کے قریب سے اٹھ گیا، جبکہ وہ اسے دور جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ دوسری طرف اسے دلہن بنا دیا گیا تھا۔ خود پر لاپرواہ سی دیشم آج دلہن کے روپ میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ اس کے دونوں ہاتھ مہندی سے مہک رہے تھے۔ حسین تو وہ ویسے بھی بہت تھی، لیکن آج تو وہ آسمان سے اتری کوئی پری لگ رہی تھی۔ خوبصورتی کا دوسرا روپ تو آج دیشم کاظمی لگ رہی تھی۔ ویسے آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ رہی تھی۔ اپنے اس روپ سے تو وہ خود بھی بے خبر تھی۔ حرم اور مشال کے ساتھ تھی، جبکہ سامیہ اور دیدم کی اپنی تیاریاں ختم نہیں ہو رہی تھی۔ مشل کل ہی یہاں پہنچی تھی اور اس کے نکاح پر بہت زیادہ خوشبی ہو رہی تھی۔ منشا نہیں آ سکی تھی، جس کا اسے دکھ تھا۔ وہ اپنی بہن کے بہت قریب رہی تھی بچپن سے ہی، اور اب جب اس کی شادی ہو رہی تھی تب بابا اسے بہت زیادہ پریشان تھی۔ انہیں لگا تھا کہ ان کے بڑے بھائی ان کا ساتھ نبھائیں گے اور خداش کے لیے منشا کا رشتہ مانگیں گے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور منشا اس گھر سے رخصت ہو گئی، اور اب تک وہ واپس اس گھر میں آئی ہی نہیں تھی۔ بے شک وہ اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش تھی اور اب ماں کے رتبے پر فائز ہونے والی تھی، لیکن پھر بھی اگر اس کی شادی خداش کے ساتھ ہو جاتی تو آج وہ اسی کے گھر میں رہتی، ہمیشہ کے لیے اس کے پاس، لیکن آج وہ اس کے نکاح میں اس سے دور تھی، جس کا اسے بہت افسوس تھا۔ اگر تایا جان اپنی بیٹی کو یہاں بلا سکتے تھے تو پھر تھوڑی بہت کوشش کر کے منشا کو بھی بلا لیتے۔ وہ اس وقت بہت تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اپنی ہر بات وہ اپنی بہن سے شیئر کرتی تھی۔ نہ جانے کیوں آج اس کا ذہن عجیب طرح کی باتیں سوچ رہا تھا۔ اپنے آپ کو کچھ بھی الٹا سیدھا سوچنے سے روکنے کے باوجود بھی وہ عجیب سی کشمکش کا شکار تھی۔ ہر کوئی اس کی تعریف کر رہا تھا، جبکہ وہ خاموش بیٹھی تھی۔ کچھ پیر کو ہونے والے پیپرز کی ٹینشن تھی، اور کچھ ٹینشن پیپرز کے بعد میں ہونے والی شادی کی بھی تھی، اور سب سے زیادہ ٹینشن آج کے دن کی تھی، جب وہ خود کو کسی کی ملکیت میں دینے جا رہی تھی۔ اب تک اس نے اپنے نکاح سے جڑی کسی سوچ کو خود پر حاوی نہیں ہونے دیا تھا، لیکن اب آہستہ آہستہ وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو چکی تھی کہ اس کی آنے والی زندگی کیسی ہوگی، کیسا ہوگا اس کا شوہر، اس کا مزاج کیسا ہوگا، وہ دکھتا کیسا ہوگا۔ ایسے بہت سارے سوال اس کے ذہن میں آ رہے تھے۔ بار بار کہا جا رہا تھا کہ اس کا شوہر شروع ہونے والا ہے، لیکن دلہا آیا بھی تھا یا نہیں، اس بات کا کوئی ذکر بھی نہیں کر رہا تھا، جو اس کی پریشانی کی وجہ بن رہا تھا۔ اب آگے کیا ہوا انکل؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ گاڑی کیوں رک گئی؟ پلیز جلدی چلے، ہمیں جلدی پہنچنا ہے، نکاح شروع ہونے والا ہے۔ نازمین اور میشا حرم کے فورس کرنے پر اس کے بھائی کے نکاح میں آنے کے لیے مان گئی تھی، لیکن ان سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے حرم کو اپنے ڈرائیور کو بھیجنے سے منع کر دیا۔ وہ دونوں ساتھ آنے والی تھی تو پریشانی نہ تھی، لیکن اب جو گاڑی رک گئی تھی یہ بہت بڑی پریشانی تھی۔ گاڑی خراب ہو گئی ہے بیٹا، اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، انکل نے پریشانی سے بتایا۔ تو انکل اب کیا ہوگا؟ ہم نکاح میں کیسے پہنچیں گے؟ حرم کتنی بار فون کر چکی ہے، آپ کچھ کریں نا، ہمیں کیسے بھی نکاح والے گھر پہنچا دے۔ واپسی پر ہم اپنا انتظام کر لیں گے، لیکن ہمیں پہنچا دیجیے، وہ پریشانی سے انہیں دیکھ کر کہنے لگی تھی۔ واپسی پر وہ حرم کی گاڑی میں گھر تک آ جانے والے تھے، اور ویسے بھی حرم نے کہا تھا وہ خود خداش کے ساتھ ان کے گھر تک جائے گی، اور واپسی کی کوئی پریشانی بھی نہیں تھی، پریشانی تو جانے کی تھی۔ نازمین کا تعلق ایک بہت ہی چھوٹے سے گھرانے سے تھا، اسے بہت مشکل سے اجازت ملی تھی، جبکہ میشا بھی بہت ہائی کلاس نہیں تھی، لیکن اس کے بابا نے اسے ٹیکسی بک کروا کر دی تھی، اور یہ ڈرائیور انکل انہیں حرم کے گھر تک چھوڑنے والے تھے کہ اچانک گاڑی خراب ہو گئی۔ بیٹے، اس کا کوئی حل نہیں ہے، میرے خیال میں تم لوگوں کے لیے دوسری ٹیکسی منگوانی پڑے گی، تب ہی تم لوگ وہاں پہنچ پاؤ گی، ورنہ بہت مشکل ہو جائے گی۔ مجھے لگتا ہے کوئی مسئلہ ہوا ہے، گاڑی اسٹارٹ ہی نہیں ہو رہی۔ وہ انہیں بتا کر کسی اور ٹیکسی والے کو فون کر رہے تھے، جب اچانک ان کی گاڑی کے پاس گاڑی آ رکی۔ میشا نے تو فوراً ہی پہچان لیا تھا۔ سر، یہ شام دیکھو، نکلو، اس نے نازمین کو کہا تو اپنے ٹیچر کو دیکھ
वो भी फ़ौरन गाड़ी से बाहर निकली थी। नाज़मीन, मीशा, तुम दोनों यहाँ क्या कर रही हो? खैरियत तो है ना? वो उन दोनों को देखते हुए पूछने लगा तो मीशा ने फ़ौरन अपना मसला उसे बयान कर दिया था। और ये तो बहुत गलत हुआ जनाब, आप किसी को फ़ोन मत करें, आप अपनी गाड़ी ठीक करवाए, इन दोनों को मैं ले जाऊंगा, ये मेरी स्टूडेंट्स हैं, मुझे बहुत बेहतर तरीके से जानती है, इसके वालिद को फ़ोन कर ले, वो भी मुझे जानते हैं। उसने बहुत ही मौदबाना अंदाज में ड्राइवर से कहा था। जी जी अंकल, ये हमारे टीचर हैं और मेरे ख्याल में ये भी वहीं जा रहे हैं, हम उनके साथ चले जाएंगे। मीशा को तो जैसे पर लग गए थे, उसने फ़ौरन ही शाम के साथ जाने का फ़ैसला कर लिया था। मीशा के वालिद से बात करने के बाद वो उन दोनों को लेकर वहाँ से निकल चुका था, जबकि वो दोनों अब बिल्कुल बेफिक्र हो चुकी थी। दूसरी तरफ, क्या हुआ हरम, तुम यहाँ बाहर क्या कर रही हो बेटा? राहत साहब मेहमानों को रिसीव कर रहे थे जब उसे परेशान सा बाहर किसी का मुंतज़िर देखा। बाबा, मेरी फ्रेंड्स आने वाली थी लेकिन अभी तक नहीं आई, मुझे उनकी परेशानी हो रही है, उनका फ़ोन भी नहीं लग रहा था, इसीलिए टेंशन हो रही है, वो उन्हें देखते हुए बताने लगी। जब अचानक गाड़ी आकर रुकी, हरम ने गाड़ी से बाहर निकलती नाज़मीन को देख कर सुकून का सांस लिया। वो तेज़ी से बाहर गाड़ी की तरफ बढ़ी थी। उन्हें अपने घर पर देखकर उसे बहुत खुशी हो रही थी। थैंक यू सो मच, तुम दोनों यहाँ आई, मुझे अब तक यकीन नहीं आ रहा कि मेरी फ्रेंड्स मेरे घर आई है। आओ, मैं तुम दोनों को सबसे मिलवाती हूँ, वो खुशी से उन दोनों से कहने लगी, जबकि मीशा पीछे इशारा कर रही थी गाड़ी के अंदर। उसने मीशा के इशारे पर देखा तो अपने सामने ये शाम को देखकर खुद भी हैरान रह गई, जबकि वो तो जैसे बस उसी को देखे जा रहा था। उसकी निगाहें उसके हसीन सरापे से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी। उसे देखते ही वो भी गाड़ी से बाहर निकलकर खड़ा हो गया। वो उसके पास आते हुए सलाम करने लगी, जबकि वो सर के इशारे से उसके सलाम का जवाब देता उसके इस हसीन रूप में खोया हुआ था जिसमें वो उसे पहली बार देख रहा था। सर अंदर आए, मेरे भाई का निकाह है, आप यहाँ आए, मुझे बहुत खुशी हुई, प्लीज़ आप अंदर भी चले, निकाह की रस्म को ज्वाइन करें। वो उसे भी अंदर इनवाइट करने लगी थी। नहीं हरम, थैंक यू सो मच, मैं अंदर नहीं आ सकता, मैं इन दोनों को छोड़ने के लिए आया था, असल में मैं तो अपने फ्लैट जा रहा था, इन दोनों को मसले में देखा तो सोचा उन दोनों की मदद कर देता हूँ। वो मुस्कुराकर उसे बता रहा था, जबकि वो अपने बाबा को उसके पास आने का इशारा कर रही थी। राहत साहब जो अपने मेहमानों को रिसीव कर रहे थे, उसके इशारे पर फ़ौरन उसकी तरफ आ गए थे। बाबा, ये मेरे सर है, सर ये मेरे बाबा हैं। हरम उन दोनों को मुतारुफ करवाती खुद मिशल के इशारे पर उन दोनों को लेकर अंदर भाग गई, जबकि राहत साहब बस उसके चेहरे को देख रहे थे जहां एक गहरी मुस्कुराहट थी। अस्सलाम वालेकुम काज़मी साहब, कैसे हैं आप? आपसे मिलकर खुशी हुई, चेहरे पर मुस्कुराहट लिए वो उनसे कह रहा था। पुरस्रार मुस्कुराहट के साथ इशातिर निगाहें उन्हें लम्हे में कांपने पर मजबूर कर गई थी, और उसके साथ ही उन्होंने तेज़ी से अपने कदम अंदर की जानिब बढ़ा दिए थे, उसके सलाम का जवाब दिए बिना, जबकि वो दूर तक अपनी पुरस्रार मुस्कुराहट के साथ उन्हें जाते हुए देखता रहा। क्या हुआ भाई साहब, आप ठीक तो हैं ना? साकिब साहब जो उनको बुलाने के लिए आए थे उनसे पूछने लगे। अहमर साकिब, वो टूटे फूटे अल्फाज अदा करने लगे। अहमर, हाँ भाई साहब, अहमर और सागिर की याद तो मुझे भी आ रही है, काश आज वो दोनों इस खुशी में हमारे साथ होते। साकिब साहब कुछ अफसरदा से हो गए थे, जबकि राहत साहब बार बार पीछे मुड़कर देखे जा रहे थे, लेकिन अब वहाँ कोई नहीं खड़ा था। क्या हुआ भाई साहब, मुझे आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, आप ठीक तो है ना? वो उनके चेहरे पर पसीने की बूंदें देखकर कहने लगे, जबकि वो बार बार पीछे देखकर अपने चेहरे से पसीना साफ करते हाँ में सर हिलाते हुए अंदर की तरफ कदम बढ़ाने लगे। अरे इन्हें क्या हो गया? अचानक से भाई साहब की तबीयत ठीक नहीं लग रही। साकिब साहब परेशानी से बड़बड़ाते हुए खुद ही बाहर आकर मेहमानों को रिसीव करने लगे थे। जब उन्होंने एक गाड़ी जाते हुए देखी, गाड़ी किसकी थी ये तो वो नहीं जानते थे, लेकिन गाड़ी के पीछे बहुत बड़े बड़े अल्फाज में अहमर लिखा हुआ था। इस नाम को पढ़ते हुए मुस्कुरा दिए। इस नाम के साथ उनकी बहुत सारी हसीन यादें जुड़ी हुई थी। उनका बचपन जुड़ा हुआ था, लेकिन कुछ नाम जिंदगी भर के लिए बिछड़ जाया करते हैं। शायद राहत साहब की हालत में इस नाम को देखकर ही ऐसी हालत हुई थी। बहुत अरसे के बाद उन्होंने ये नाम पढ़ा था, वरना इस नाम को खोए हुए भी ज़माना गुजर चुका था। शायद इसीलिए वो आज खुद से बिछड़े हुए लोगों को याद कर रहे थे।
उसे बाहर लाया गया था। थोड़ी ही देर में वो किसी और की होने वाली थी। सामी और दीदम उसके साथ बैठी थी, जबकि हरम भी अपनी फ्रेंड्स के साथ आ गई थी। वाह, तुम्हारी कज़िन कितनी प्यारी है हरम। माशाल्लाह, ये दुल्हन बनी कितनी खूबसूरत लग रही है। मैंने आज तक इतनी प्यारी दुल्हन नहीं देखी। नाज़मीन ने उसकी तारीफ की तो वो झेप गई। अरे, सिर्फ कज़िन ही नहीं, होने वाली भाभी भी कहो। मीशा ने लुकमा दिया तो दीशम को जैसे झटका सा लगा, जबकि हरम खुशी से चहक रही थी। लड़कियों, मेरी होने वाली भाभी को तंग करना सख्ती से मना है। साइड हो जाओ, मौलवी साहब आ रहे हैं। अंदर मिशल ने उनके पास आते हुए बताया। वो हैरानगी से उन्हें सुन रही थी। उसे अपनी समातों पर यकीन नहीं आ रहा था। उसका निकाह किसके साथ होने वाला था? ये समझना उसके लिए मुश्किल नहीं था, लेकिन वो कुछ भी समझना नहीं चाहती थी। उसके लिए इन बातों पर यकीन करना मुमकिन न था कि खुदाश काज़मी के साथ उसका निकाह हो रहा था। लेकिन ये कैसे मुमकिन था? वो खुदाश काज़मी, जो उसकी बहन से निकाह करने से साफ इनकार कर चुका था, वो उससे निकाह करने के लिए राज़ी कैसे हुआ था? कैसे वो उससे शादी कर रहा था? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो उससे निकाह नहीं कर सकती। वो कैसे कैसे उस शख्स के निकाह में जा सकती थी जिससे वो नफ़रत करती है? हाँ, वो नफ़रत करती थी उससे। उसकी नफ़रत की कोई इंतहा न थी। तो वो कैसे वो उस शख्स को ज़िंदगी भर के लिए अपने साथ जोड़ लेती? कैसे बर्दाश्त करती इस शख्स का नाम सारी ज़िंदगी अपने नाम के साथ? वो नहीं बर्दाश्त कर सकती थी एक ऐसे शख्स की हुकूमत खुद पर, जिससे वो सारी ज़िंदगी नफ़रत करती आई थी। वो अपनी सोचों में मगन थी जब अचानक शोर उठा। मौलवी साहब कमरे में तशरीफ़ ला रहे थे और उनके साथ ही मर्द हज़रात भी। सारी लड़कियों को बाहर जाने के लिए कह दिया गया था, जबकि बाबा उसके करीब आकर बैठ गए। उसने अपने साथ कुछ होता महसूस न किया। उसे कुछ भी समझ न आया था। बाबा का हाथ उसके सर पर था। वो बहुत खुश थे। उनकी आंखों में मान था। उनकी बेटी उनका मान बढ़ा रही थी। वो इसके पास बैठे उसे साइन करने के लिए कह रहे थे, जबकि मौलवी साहब के सवाल पर वो खाली खाली निगाहों से अपने ऊपर पड़े उस जाली के दुपट्टे को देख रही थी, जो शख्स के नाम का था, जिसके साथ वो इस तरह का ताल्लुक जोड़ने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती थी। मौलवी साहब उसे सवाल कर रहे थे, जबकि बाबा उसके पास बैठे उसे हाँ कहने के लिए कह रहे थे। वो इनकार करना चाहती थी। वो यहाँ से भाग जाना चाहती थी। वो इस ताल्लुक के लिए तैयार न थी, लेकिन उसके पास कोई रास्ता न था। वो अपने बाप का मान नहीं तोड़ सकती थी। अरे, अपने बाप का मान रखना था। वो बेटियों का बाप था, और बेटियों के बाप को शर्मिंदा नहीं किया जाता। बेटियों का बाप सर उठाए अच्छा लगता है, शर्म से सर झुकाए नहीं। कबूल है। अपने ख्वाब मारकर, अपना आप मारकर, अपना गुरूर मारकर वो उस शख्स का नापसंदीदा साथ कबूल कर चुकी थी। हाँ, वो दीशम साकिब काज़मी से दीशम खुदाश काज़मी बन चुकी थी। सब लोग उठकर बाहर चले गए थे। निकाह की रस्म मुकम्मल हो चुकी थी। बाहर मुबारकबाद का शोर मचा हुआ था, जबकि अंदर उसकी दुनिया तबाह हो चुकी थी। उसके बहुत सारे दोस्त आए हुए थे। वो सबसे मुबारकबाद वसूल कर रहा था। उसके चेहरे पर जानदार मुस्कुराहट थी। निकाह हो चुका था और वो बहुत खुश था, और आज वो उसकी हो चुकी थी। उसकी ख्वाहिश उसने तब की थी जब वो मोहब्बत का मतलब भी नहीं समझता था। उससे मोहब्बत करके उसने अपने आप को पहचाना था। उसे उसकी ज़िंदगी की हर खुशी मिल गई थी। उसकी पहली ख्वाहिश, उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी, उसकी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी थी। तो वो भला खुश कैसे ना होता। सब लोग आहिस्ता आहिस्ता जा रहे थे। अपने सारे दोस्तों को अलविदा कहने के बाद वो एक नज़र उसे देखने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी फ़िलहाल दादा जान से मिलना था, जिनकी वजह से ये सब कुछ मुमकिन हो पाया था। न जाने कैसे उन्होंने सबको राज़ी किया था। वो जानता था इस रिश्ते के लिए कोई भी राज़ी नहीं है। कोई भी दिशम और उसके निकाह के लिए राज़ी नहीं था। पहले बाबा जान मंशा के ख्वाहिशमंद थे, जिसका जिक्र वो चाचा जान से भी कर चुके थे, लेकिन बाद में जब उसने मिनशा से शादी करने से इनकार कर दिया, तो उसके इनकार की वजह से बाबा जान को चाचा जान के सामने बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ी थी, और उसके फ़ौरन बाद उन्होंने मिनशा की शादी कर दी थी। उस दिन के बाद से लेकर तकरीबन 3 साल से चाचा जान उनसे कुछ खफा खफा नजर आते थे, लेकिन पिछले 2-3 दिन से जब से निकाह की तैयारी शुरू हुई थी, चाचा जान बहुत खुश थे। उसकी उसे अपना दामाद बनाने की ख्वाहिश कैसे पूरी हो चुकी थी, और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ दादा जान की वजह से हुआ था। सबको अलविदा करने के फ़ौरन बाद वो दादा जान के कमरे में आया था, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा थैंक यू तो उन्हीं का करना चाहता था, क्योंकि उन्हीं की बदौलत तो आज उसे उसकी चाहत मिली थी।
दादा जान, क्या मैं कमरे में आ सकता हूँ? वो दरवाजे पर खड़ा उनसे इजाज़त मांग रहा था, जबकि वो उसे देखकर मुस्कुराकर अंदर आने की इजाज़त दे चुके थे। मुझे तो लगता था कि आज तुम्हें दादा जान की याद ही नहीं आएगी। आज तो यकीनन खुशी से तुम्हारे कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे होंगे। आखिर आज तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी जो तुम्हें मिल गई है। वो उठकर खड़े होते हुए मुस्कुराकर उसे अपने सीने से लगाते हुए कह रहे थे, मुबारक हो, सिर्फ आपकी बदौलत, आपकी वजह से मुझे मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिल गई है। थैंक यू सो मच, आई लव यू दादा जान। मैं जानता हूँ आप कभी मेरी खुशी आप कभी मेरी किसी ख्वाहिश को रद्द नहीं कर सकते। खुशी उसके चेहरे से फूट रही थी। तुम्हारी कभी कोई ख्वाहिश टाल नहीं सकते खदाश, क्योंकि तुम खुद हमारी एक ख्वाहिश हो। हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं। हम तुम्हें बता भी नहीं सकते कि हम तुमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। और खुशी से अपने सीने से लगाए अपनी राहत का सामान कर रहे थे। मैं जानता हूँ दादा जान, आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करते हैं, मुझे बेतहाशा चाहते हैं। आई लव यू सो मच। मेरी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मैं ज़िंदगी भर आपका एहसानमंद रहूँगा। वो खुशी से सरशार लहजे में बोल रहा था, जबकि दादा जान उसका चेहरा देख रहे थे। शुक्र खुदा का कि उसने गलती नहीं की थी जो इस ख़ानदान की पिछली नस्ल के नौजवान कर चुके थे। उसने उस लड़की को पसंद किया था जो कि उस ख़ानदान का हिस्सा थी, उनका अपना खून थी। अगर खुदाश की पसंद इस ख़ानदान से बाहर होती या फिर वो किसी को भी उनके घर की बहू बना कर ले आता, तो वो क्या करते थे? वही जो उन्होंने 17 साल पहले किया था। हाँ, शायद वो ऐसा करते, लेकिन अब उनमें इतनी हिम्मत ना थी कि वो उस दर्द को दोबारा बर्दाश्त कर पाते। उनके 5 बेटे थे, लेकिन पोता सिर्फ एक था। अपने 2 जवान कंधों को उन्होंने अपना कंधा दिया था। ये दर्द आज भी उनके सीने में दफन था, जैसे वो कभी भुला नहीं सकते थे। यही वजह थी कि वो खुदाश की पसंद पर सर झुकाने को भी तैयार थे। बेशक दिशम उनकी पसंद में कहीं शामिल नहीं थी। वो उस लड़की को अपनी नस्ल का अमीन बनाने को हरगिज़ तैयार न थे, लेकिन खुदाश की ज़िद ने उन्हें मजबूर कर दिया था। लेकिन कुछ नहीं चाहिए था, उन्हें कुछ नहीं चाहिए था, बस उनका पोता खुश था, यही उनकी खुशी थी। राह साहब बहुत परेशान थे, बार बार वो चेहरा उनके सामने आ रहा था। ये महज एक इत्तेफाक है और कुछ भी नहीं, वो बड़बड़ाए थे। उसका सर टेंशन से घूम रहा था। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो बात किसी से शेयर करे, कैसे करे उसके बारे में। क्या ये एक इत्तेफाक हो सकता है? वो अपनी बात में उलझ रहे थे। ये सिर्फ एक इत्तेफाक है और कुछ भी नहीं। वो उठकर बैठ गए। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? 17 साल बाद वही चेहरा उनके सामने था, किसी 17 साल पहले जिसे 17 साल पहले उन्होंने अपने हाथ से दफनाया था। और आज 17 साल के बाद वो वही चेहरा एक बार फिर से देख रहे थे, अपनी आंखों के सामने जीता जागता वो मुस्कुराता चेहरा। लेकिन उसकी आंखों में बेतहाशा नफरत थी। वो उस नफरत को पहचान सकते थे। ऐसी नफरत उन्होंने 17 साल पहले भी तो देखी थी। नहीं, कुछ भी नहीं, ये सब सिर्फ इत्तेफाक है। वो हर सोच को अपने जहन में झटकते हुए बिस्तर पर लेट चुके थे। अब माजी, ईशी के बाबा को मत लेकर जाओ अंकल, ईशी के बाबा को मत लेकर जाओ अंकल, प्लीज़ प्लीज़ मत लेकर जाओ। एक छोटा सा बच्चा रोते हुए उनके पीछे भाग रहा था। उनकी आँख खुल गई, उनकी चेहरा पसीने से शराबूर था। वो परेशानी से सर पकड़ कर बैठ गए थे। उनकी बेगम गहरी नींद में थी, जबकि नींद सुकून सब तबाह हो चुका था। उनके दिल में एक डर बैठ गया था। वो उसकी आंखों में नफरत देख कर डर गए थे। उसकी आंखें इस बात की गवाह थी कि वो कुछ करने वाला है, अपने इंतकाम में कोई भी हद पार कर देने वाला है। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ एक गलतफहमी है और कुछ भी नहीं। ये सब सिर्फ एक इत्तेफाक है। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। वो खुद पर यकीन दिलाता रहा था। मुझे इस बात को यहीं ख़त्म कर देना चाहिए। ये बात किसी को भी नहीं बतानी चाहिए। बेकार में टेंशन ले रहा हूँ मैं और कुछ भी नहीं। बेकार में टेंशन ले रहा हूँ मैं और कुछ भी नहीं। मुझे इस बात को यहीं भूल जाना चाहिए। वो उलझन का शिकार थे, खुद ही में ही उलझ रहे थे। वो काफ़ी देर से सोने की कोशिश करते रहे, लेकिन फिर भी नींद नहीं आई तो नींद की गोलियां ले ली। बस कैसे भी उन्हें इस टेंशन से जान छुड़ानी थी। नींद की गोलियों ने असर किया था। वो थोड़ी ही देर में हर चीज़ भूल भुला कर गहरी नींद में उतर चुके थे, ये जाने बगैर कि आने वाला वक्त उनके लिए किस हद तक
خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف وہ گھر واپس آیا تو چہرے پر سکون تھا، نہ جانے کیوں آج اسے بہت خوشی ہو رہی تھی، اور یہ خوشی اسے راحت صاحب سے مل کر نہیں بلکہ ان کے چہرے کی خوشی چھین کر ملی تھی۔ ہاں، راحت کاظمی کے چہرے کی مسکراہٹ چھین کر اسے بے سکون کر کے وہ اندر تک سرشار تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے اس نے اپنے انتقام کی شروعات کر دی ہو۔ وہ جس مقصد کے لیے یہاں آیا تھا اس مقصد کی شروعات ہو چکی تھی۔ ہاں، اس نے اپنے انتقام کی طرف پہلا قدم اٹھا لیا تھا۔ ابھی تو وہ صرف راحت صاحب کے سامنے آیا تھا تو ان کے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ ابھی تو بہت کچھ باقی تھا، ابھی تو ان کو بہت کچھ برداشت کرنا تھا۔ یہ تو صرف شروعات ہوئی تھی، آگے بہت کچھ باقی تھا۔ وہ ان کی ہستی تک ہلا کر رکھ دینے والا تھا۔ اسے 2 دن پہلے یہ سب کچھ پتہ چلا تو تھوڑا سا دکھی بھی ہوا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ حرم ان سب چیزوں میں شامل ہو۔ وہ اسے اپنی الگ دنیا میں لے کر جانا چاہتا تھا، وہ اس کے ساتھ اپنی دنیا بنانا چاہتا تھا، بلکہ وہ اس کو اپنی دنیا بنا چکا تھا اور اس کے ساتھ اپنی زندگی کی شروعات کرنا چاہتا تھا۔ لیکن حرم بھی ان سب چیزوں کا حصہ بن جائے گی، یہ بات تو اس کے ذہن میں بھی نہ تھی۔ ہاں، اسے یہ جان کر تکلیف ہوئی تھی کہ حرم خاندان کا حصہ ہے جس سے وہ بے تحاشا نفرت کرتی ہے، لیکن حرم کے لیے وہ اپنا انتقام ادھورا چھوڑ تو نہیں سکتا تھا۔ وہ اپنے انتقام سے پیچھے نہیں ہٹنے والا تھا۔ وہ اپنی منزل کے اتنے پاس آنے کے بعد پیچھے ہٹنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اب تو اسے اپنے قدم آگے ہی بڑھانے تھے، سامنے کوئی بھی کیوں نہ ہو، بے شک وہ اس کی محبت کیوں نہ ہو، لیکن اپنے ماں باپ کے لیے وہ اپنی محبت کو بھلا سکتا تھا، وہ محبت کو چھوڑ سکتا تھا، لیکن انتقام کو نہیں۔ ہاں، وہ ایک لڑکی کی محبت کی خاطر اپنے ماں باپ کو دھوکہ نہیں دے سکتا تھا، وہ ایک لڑکی کی خاطر اپنے ماں باپ کو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ جن لوگوں نے اس کے ماں باپ کو دنیا میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رکھا تھا، ان کی جائز رشتے کو معاشرے میں قبول نہ کیا، ان لوگوں کی بیٹی کے ساتھ محبت کا تعلق نبھا کر وہ کیسے خوش رہ سکتے تھے؟ اسے فی الحال اور کچھ نہیں سوچنا تھا، صرف سوچنا تھا تو اپنے ماں باپ کا جو ساری زندگی ان لوگوں کی وجہ سے سکون کا سانس نہ لے سکے، جو انہیں اپنے جائز رشتے کا یقین دلاتے دلاتے دنیا سے چلے گئے، ان لوگوں کی بیٹی کی خاطر وہ اپنے ماں باپ کو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ بے شک وہ پہلی نظر کی محبت کا شکار ہوا تھا، بے شک وہ اسے دیوانوں کی طرح چاہنے لگا تھا، شاید اس کو بھلا کر وہ جی بھی نہ پاتا، لیکن اپنے ماں باپ کے انتقام کو کسی لڑکی کی خاطر چھوڑ کر وہ نہیں جا سکتا تھا۔ بہت غرور تھا ان لوگوں کو اپنے خاندان پر، تو کیوں نہ وہ پہلا جملہ خاندانی نام پر ہی کرے، پہلا حملہ۔ کیوں نہ وہ پہلے حملے میں ہی ان لوگوں کا مان توڑ دے، ان کے غرور کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ کتنا اچھا لگے گا، کتنا سکون ملے گا اسے ان کے جھکے ہوئے سر دیکھ کر، تو وہ اس سکون کو حاصل کیوں نہ کرے۔ بہت خوش ہونا تم راحت کاظمی اپنے بیٹے کی شادی پر، اور اگر یہ شادی تمہارے لیے تمہاری بربادی بن جائے تو تم کیا کرو گے؟ ہاں، میں دیکھنا چاہتا ہوں تمہارا ٹوٹا غرور، تمہارا بکھرا مان۔ تیار ہو جاؤ، آ رہا ہوں میں تمہیں اپنے خاندانی ہونے کا ثبوت دینے کے لیے۔ تو یہ سب دھوکہ تھا، وہ اسے دھوکہ دے رہا تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس جیسی خوبصورت لڑکی کے ساتھ کوئی ایسا کیسے کر سکتا تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کوئی ایسا بھی کر سکتا ہے۔ آج تک کسی کی اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ ماریا کو دھوکہ دے سکے۔ آج تک وہی لڑکوں کو چھوڑا کرتی تھی جو اسے پسند نہیں آتا تھا، وہ اسے ڈچ کر دیتی تھی، لیکن کوئی اسے چھوڑ کر چلا جائے یہ تو اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے شاہ اعظم شاہ، تم میرے ساتھ ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی کیسے سکتے ہو؟ میں نے تمہارے لیے احسن کو چھوڑ دیا کہ میں تمہاری دولت پر عیش کر سکوں، اور تم میرے ساتھ دھوکہ کر رہے تھے، تم میرے ساتھ ٹائم پاس کر رہے تھے۔ نہیں، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، اتنی آسانی سے تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ یہ سب کچھ تم نے اس لڑکی کی وجہ سے کیا نا، اب تم دیکھنا میں اس لڑکی کے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ میرے ساتھ دھوکہ کر کے خوش تو تم بھی نہیں رہو گی، تمہاری خوشیاں نہ چھین لی تو میرا نام بھی ماریا نہیں۔ بہت پچھتاؤ گے تم شاہ اعظم شاہ، سکون تو میں تمہیں بھی نہیں لینے دوں گی، مگر مجھ سے پنگا لے کر بہت بڑی غلطی کی ہے تم نے۔ وہ
बोले जा रही थी, इतनी आसानी से सब कुछ अपने हाथ से निकलने नहीं दे सकती थी। आखिर बहुत अरसे बाद इतना अमीर आदमी उसके हाथ लगा था। अपनी ये हार उससे कबूल नहीं हो रही थी। सिर्फ अपनी मंगेतर को जलाने के लिए वो ऐसे उसे अपने साथ लिए घूम रहा था। लेकिन अब मारिया का दिल आ गया था उस पर, और वो आसानी से छोड़ने वाली तो नहीं थी। बेशक उसे कुछ भी क्यों ना हो करना पड़े, उसे किसी तरीके से उसकी मंगेतर को ही रास्ते से हटाना था, क्योंकि अब मैं शाइज़म को छोड़ने का कोई इरादा नहीं रखती थी। और आज इतवार का दिन था और सब लोग घर पर ही थे। दिशम तो निकाह के बाद से लेकर अब तक सामने नहीं आई थी। वो अपने कमरे में मौजूद अपने होने वाले पेपर्स की तैयारियों में मगन थी, जबकि यहाँ खुदाश काज़मी था, जो हर वक्त उसको देखने के लिए बेचैन था। इस वक्त वो उसकी बस एक झलक देखने के लिए इतना बेकरार था कि वो सब कुछ लुटाने को तैयार बैठा था, बस एक बार वो उसके सामने आ जाए। सुबह नाश्ते पर, दोपहर के खाने पर, या फिर रात डिनर के वक्त भी वो नीचे नहीं आ रही थी। कल चाची जान बता रही थी कि वो अपने पेपर्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है और हर वक्त अपनी तैयारियों में लगी रहती है। अभी दादा जान ने कह दिया था कि उसे बिल्कुल तंग ना किया जाए, और वो अपनी पढ़ाई कर रही है तो करने दी जाए। ऐसे भी उसके पेपर्स के फ़ौरन बाद ही उसकी शादी कर दी जाएगी, तो वो जैसे चाहती है वैसे कर सकती है। उसने किसी को भी नहीं बताया था कि वो आगे के बारे में दिशम की पढ़ाई के लिए क्या सोचे हुए है। उसने दादा जान को बस इतना ही बताया था कि वो अपनी बीवी का ख्वाब पूरा करना चाहता है। दादा जान को अंदाज़ा था कि वो उसकी पढ़ाई नहीं छुड़वाने वाला, लेकिन दादा जान का ऐसा कोई इरादा ना था। उसे मज़ीद पढ़ाने का कोई इरादा नहीं रखते थे। वो शादी के फ़ौरन बाद उसकी पढ़ाई बंद कर देना चाहते थे। वो उसे पूरी तरह से खुदाश की बीवी के रूप में ढले हुए देखना चाहते थे। वो चाहते थे कि वो शादी के बाद अपना घर बसाए, अपनी आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोचे, खुदाश के साथ एक नई खूबसूरत ज़िंदगी की शुरुआत करें, ना कि पुराने फतूर लेकर नई ज़िंदगी में कदम रखें। खुदाश को भी वो साफ अंदाज में बता चुके थे कि शादी के बाद अपनी बीवी को ज़्यादा सर पर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन वो लड़की हद से ज़्यादा बदतमीज़ है, और शादी के बाद भी उसकी कोशिश यही होगी कि वो किसी भी तरीके से तुम्हें वो सब करने पर मजबूर करे जो हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है। और अगर तुम उस लड़की से शादी करना चाहते हो और चाहते हो कि हम उसमें तुम्हारा साथ दें, तो तुम्हें उसके हर बेजा ज़िद को रद्द करना होगा। और वक्ती तौर पर उसने उनसे कह दिया था कि आप शादी तो करवा दे, बाकी मैं खुद सब देख लूँगा। और अब वो किस तरह से सब देखने वाला था, ये तो वही जानता था। वो ज़्यादा देर अपनी बेचैनी को खुद तक नहीं रख पाया था। वो अपनी आंखों को सुकून पहुंचाने के लिए आखिर नाश्ता करने के फ़ौरन बाद ही ऊपर की तरफ चला गया था। हालांकि उसका कमरा नीचे था। ऊपर तो सिर्फ लड़कियों के कमरे थे, लेकिन इस वक्त वो कुछ भी सोचने समझने की कंडीशन में नहीं था। एक तो मिल्कियत का एहसास, और फिर मनचाही मनकूहा को देखने का दिल क्यों ना करता। वो फ़िलहाल उससे मिलना नहीं चाहता था, और ना दादा जान उसे इस चीज़ की इजाज़त दे रहे थे, लेकिन अपने दिल की बेकरारी के हाथों मजबूर होकर ऊपर आ गया था। एक बार उस लम्हे को जीना चाहता था कि वो उसकी हो चुकी है, वो उसकी मिल्कियत है, उसकी मनकूह है। वो उसे बहुत करीब से देखना चाहता था, उसे छूना चाहता था, उसे महसूस करना चाहता था। लेकिन वो जानता था कि बहुत ज़्यादा सोच रहा है। उसे अपनी बेखुदी को कंट्रोल में रखना था। वो फ़िलहाल उसे खुद से खौफज़दा नहीं कर सकता था। उसने धड़कते दिल के साथ दरवाजे पर दस्तक दी तो अगले ही लम्हे दरवाज़ा खुल चुका था। वो नीले रंग के सादे से लिबास में उसके सामने खड़ी थी। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? वो शौक सा बोला। पूछने की क्या ज़रूरत है? अब तुम्हें कहीं भी आ अब तो अब तुम्हें कहीं भी आ सकता हो। दिलकशी से मुस्कुराता उसे पीछे हटाते हुए दरवाज़ा बंद कर चुका था। उसकी बेबाक निगाहें और हक जताता अंदाज उसे डरा रहा था। वो हैरत से फटी फटी आंखों से उसकी जानिब देख रही थी, जो पुरसुकून सा दरवाज़ा बंद करते हुए उसे देखकर दिलकशी से मुस्कुराया। मनकूहा साहिबा इस तरह से क्यों देख रही है, जैसे किसी जिन को देख लिया हो? खैर, माना कि आप अब हर तरह से देखने का इख्तियार रखती है, लेकिन बंदा ज़रा कमज़ोर दिल का है। ये ना हो कि जान से हाथ धो बैठे। वो उसके करीब आते हुए अपना दाया भारी हाथ उसके चेहरे पर रखता उसे हैरत के समंदर से बाहर निकाल लाया था। दिशा में एक पल में उसका हाथ अपने चेहरे से हटाती 2-3 कदम दूर जा चुकी थी। एक उसके तो वहमो गुमान में भी ना था कि ये शख्स यहाँ उसके कमरे तक आ जाएगा। क्यों आया था वो यहाँ? क्या वो उससे उसकी औकात याद दिलाने आया था?
क्या وہ उसे یہ بتانے آیا تھا کہ دیکھ لو تمہاری نفرت کو میں نے کس طرح سے بے مول کر دیا ہے؟ دیکھ لو جس انسان کو تم اس دنیا میں سب سے زیادہ ناپسند کرتی تھی وہی تمہارا نصیب بن گیا ہے۔ کیا وہ اسے یہ بتانے آیا تھا کہ اس کی ہزار نفرت کے باوجود وہی شخص اس کے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے؟ کیوں آئے ہیں آپ میرے کمرے میں؟ آپ کو اس طرح یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، پلیز جائیں یہاں سے۔ وہ وقتی نزاکت کو سمجھتے ہوئے اسے بہت نارمل انداز میں بولی تھی، جبکہ اس کے ڈر کو شرم و حیا سمجھ کر وہ مسکرا دیا۔ اس کمرے میں تو کیا، اب میں اس ہر جگہ پر حق رکھتا ہوں جہاں پر تم نظر آؤ، کیونکہ اب تمہاری ذات مجھ سے جڑ چکی ہے، اب تو تم میری ہو۔ تو تمہارا کمرہ کیا، تمہارا بیڈ، تمہارے دل، ہر چیز پر میرا حق ہے۔ میں جب چاہوں گا جہاں چاہوں گا آؤں گا۔ اور اب بھی وہ بہت پرشوق انداز لیے ہوئے تھا۔ آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، پلیز جائے یہاں سے، اس نے ذرا سختی سے کہا، جبکہ اس کے انداز پر وہ پھر سے مسکرا دیا تھا۔ کیوں نہیں آنا چاہیے تھا؟ کوئی ایک وجہ بتاؤ، ابھی چلا جاؤں گا یہاں سے۔ خیر میں تو تمہیں یہ بتانے کے لیے آیا تھا کہ آپ نے اپنی منمانی کر لی، جو چاہتے تھے کر لیا آپ نے، ہرا دیا آپ نے مجھے۔ یہی تھی نا آپ کی ضد کہ کسی بھی طرح مجھے زیر کر سکے؟ سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے آپ اتنے گر جائیں گے کہ مجھ سے نکاح کی خواہش کا اظہار کریں گے، یا آپ مجھ پر صرف یہ ظاہر کرنا چاہتے تھے کہ دادا جان آپ کی کوئی بات نہیں ٹالیں گے اور میری ملکیت آپ کے ہاتھوں میں آ جائے گی؟ تو سن لیجئے خداش کاظمی، بے شک میرا آپ سے نکاح ہو گیا ہے، لیکن میں آپ سے آج سے نہیں بلکہ کئی سالوں سے نفرت کرتی آئی ہوں، اور آگے بھی آپ صرف اور صرف میری نفرت کے ہی قابل رہیں گے۔ وہ چلانے لگی تھی جبکہ اس کی بات سن کر خداش کی ساری شوقی اڑ گئی تھی۔ نفرت؟ ہم میں نفرت کا رشتہ کب بنا دیشم؟ تم مجھ سے چڑتی ہو، مجھ سے دور رہتی ہو، مجھے پسند نہیں کرتی، ہر چیز برداشت کر رہا ہوں میں، لیکن نفرت؟ تم مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ وہ بے یقین تھا۔ تو کیا آپ اپنے آپ کو میری محبت کے قابل سمجھتے ہیں؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، میں نے کبھی تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کیا جس کی بنا پر تم مجھ سے نفرت کر سکو۔ یہ مذاق ہے نا، تم میرے ساتھ مذاق کر رہی ہو نا، بے وقوف بنا رہی ہو مجھے۔ دیکھو میرا اور آپ کا مذاق کا کوئی رشتہ نہیں ہے، سمجھے آپ؟ اور آپ سے نفرت نہیں کروں گی تو اور کیا کروں گی میں؟ اگر مجھے پتا ہوتا کہ میری شادی آپ کے ساتھ ہونے والی ہے تو یقین کرے میں حویلی کو آگ لگا دیتی، لیکن یہ کبھی نکاح نہیں ہونے دیتی۔ نکاح کے وقت مجھے پتا چلا کہ آپ ہے وہ انسان جس کو میری زندگی کا مالک بنایا جا رہا ہے۔ میں نے اپنی زندگی کا سب سے برا لمحہ وہی گزارا ہے جب آپ کو میری زندگی میں شامل کیا گیا۔ مجھے اب تک یقین نہیں آتا کہ میرے ماں باپ نے یہ فیصلہ کیسے کیا۔ اب آپ مجھ سے یہ مت پوچھیے گا کہ میں آپ سے نفرت کیوں کرتی ہوں۔ آپ کو تو شاید پتہ بھی نہیں ہوگا کہ آپ نے کب مجھے خود سے نفرت کرنے پر مجبور کیا ہے۔ آئی ہیٹ یو، نفرت ہے مجھے آپ سے، سنا آپ نے، نفرت کرتی ہوں میں آپ سے۔ دیشم ابھی بول ہی رہی تھی کہ اچانک خداش نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام کر اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر لیا۔ دیشم اسے خود سے پیچھے ہٹانے کی جدوجہد کرنے لگی، لیکن اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ وہ ایک ہی لمحے میں اسے اپنے آپ اتنے قریب کر چکا تھا کہ اسے سانس لینے میں بہت دشواری ہونے لگی۔ اسے پیچھے کرنے کے چکر میں وہ اس کے ساتھ ہی بیڈ پر جا گری تھی۔ خداش تو کسی اور ہی جہان میں تھا۔ اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے وہ اس کی نازک سی کمر کو جکڑ کر اپنے اوپر کر چکا تھا۔ مدہوشی میں اس کی سانسوں کو پیتے ہوئے وہ جان چکا تھا کہ وہ رو رہی ہے۔ اس کی سانسوں کی رفتار مدھم سے مدھم ہوتی جا رہی تھی، لیکن شاید وہ اس کو کسی طرح کی رعایت دینے کا کوئی ارادہ رکھتا ہی نہیں تھا۔ شاید وہ مزید گستاخیوں پر اتر آتا کہ اچانک اس کے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ اس کے لبوں کو آزاد کرتا وہ بہت بدمزہ ہو کر دروازے کی جانب دیکھنے لگا، جبکہ دیشم اس کے اوپر سے اٹھنے کی ہر طرح ممکن کوشش کر رہی تھی۔ کون ہے جو اس وقت ہسبینڈ وائف کو ڈسٹرب کر رہا ہے؟ بول ہی رہا تھا کہ اچانک دیشم نے اس کے لبوں پر سختی سے اپنا ہاتھ جما لیا۔ منہ بند رکھیے، دماغ خراب ہو گیا ہے آپ کا۔ اگر کسی کو پتہ چل گیا کہ آپ میرے روم میں ہیں تو کیا؟ وہ بے فکر سا پوچھنے لگا۔ اگر آپ بے شرمی کا چولا پہن کر سب کو دکھانا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی میرے کمرے سے جا کر دکھائیے گا۔ یا اللہ، اگر کسی نے آپ کو یہاں دیکھ لیا تو؟ میرا منہ کیا دیکھ رہے ہیں، نکلیں یہاں سے۔ وہ اس کے اوپر سے اٹھتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھانے لگی تھی۔ شرم سے اس کا چہرہ لال ہو چکا تھا، جبکہ خداش اس کے چہرے کے بدلتے رنگ دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا تھا کہ باہر سے آواز آئی، آپ وہ دروازہ کھولے پلیز، میرا کل ٹیسٹ ہے۔ میشا کا فون آیا تھا، اس ہٹلر نے ٹیسٹ دیا ہوا ہے، آپ مجھے تیار کروائے، پلیز کھولے دروازہ۔ حرم نے باہر اچھا خاصا شور مچا دیا تھا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے حرم ہے، میں خود بات کرتا ہوں۔ وہ اس کے چہرے کا پسینہ صاف کرتے ہوئے کہنے لگا۔ نہیں نہیں، آپ کچھ نہیں کریں گے، آپ پلیز اس کمرے سے باہر جائیں۔
پلیز میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ وہ جس کے سامنے ہاتھ جوڑ چکی تھی اور خداش کو اس پر ترس کے ساتھ پیار بھی آنے لگا تھا۔ اب اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح سے کمرے سے نکلے جب باہر سے اسے تائی امی کی بھی آواز سنائی دینے لگی۔ ابھی کے لیے تو جا رہا ہوں، لیکن آئندہ اگر ایسی کوئی بکواس کی نا تو اس دفعہ بہت پیار سے سمجھایا ہے، اگلی دفعہ منہ توڑ دوں گا۔ وہ بڑی نرمی سے اس کے ہونٹوں پر انگوٹھا پھیرتے ہوئے اس کے لبوں کی نمی صاف کرتا کھڑکی سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ اس کے جاتے ہی دیشم سکون کا سانس لیتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھی۔ کیا دیشو آپو اتنا وقت لگا دیا دروازہ کھولتے ہوئے؟ حرم کتابوں کا ڈھیر اٹھائے اسے بول کے اندر داخل ہوئی، جبکہ تائی امی کا تو سارا دھیان اس کے چہرے پر تھا۔ دیشو تمہارا چہرہ اتنا سرخ کیوں ہو رہا ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا تمہاری؟ لڑکی ہر وقت پڑھتی رہتی ہو، ایک ہفتے میں تمہاری شادی ہے، یہ پڑھائیاں شڑھائیاں کام نہیں آئے گی تمہارے، رنگ روپ بگاڑ کے رکھ لیا ہے تم نے۔ کل میں نے پارلر سے ایک لڑکی کو بلایا ہے، وہ آ کر تمہیں تھوڑا سیٹ کرے گی۔ تائی امی پریشانی سے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، وہ انہیں کیا بتاتی، یہ ساری کرم نوازی تو ان کے بیٹے خداش کاظمی کی ہے۔ تائی امی کل تو میرا پیپر ہے، اسے بتانا ضروری سمجھا تھا۔ ہاں تو وہ کون سا صبح صبح تیرے سر پر سوار ہو جائے گی؟ جب تو واپس آئے گی تبھی آئے گی۔ میری جان تم اپنا خیال رکھا کرو، تمہیں ساری زندگی اسی حویلی میں گزارنی ہے، کل کو تم نے اس نسل کو بڑھانا ہے اور تم اپنا خیال ہی نہیں رکھتی۔ تمہاری ماں کو تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، لیکن مجھے تو ہے نا، ہائے میرے بیٹے کی زندگی کا سوال ہے۔ آخر تائی امی اپنے مطلب کی بات بتاتی جس پر وہ صرف ہاں میں سر ہلا کر رہ گئی تھی، مطلب کہ اب اس سے وہ سارے جتن بھی کرنے تھے جس سے وہ خداش کاظمی کی نظروں میں اہمیت حاصل کر سکے، اب یہی کام رہ گیا تھا اس کے لیے۔ اسے تو اب تک اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ دادا جان نے اپنے ہونہار فرمانبردار سب سے زیادہ لاڈلے پوتے کے لیے اپنی باغی سب سے بدتمیز بدلحاظ پوتی کا انتخاب کیسے کر لیا۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ آگے اس کتاب میں اور کیا لکھا ہے، آگے ناول میں کیا کیا ہونا باقی ہے۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں، اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں، اور ہاں جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک ضرور کرتے جائے۔ اللہ حافظ۔